बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं प्रोफेसर असद सलीम शेख आपसे मुखातिब हूँ। तो गुज़श्ता दिनों हमारे साबका चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने एक अपनी तकरीर के अंदर ये फरमाया कि जो सानिया मशरक़ी पाकिस्तान है या मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी है वो मिलिट्री नाकामी नहीं थी, मिलिट्री ऑपरेशन की नाकामी नहीं थी, बल्कि वो एक सियासी नाकामी है। तो ये बात उनकी शायद इस एतबार से उनके अपने नुक्ता नज़र से ये दुरुस्त मालूम हो सकती है या दुरुस्त समय लग सकती है कि जो 70 में मिलिट्री ऑपरेशन हुआ तो वो शायद नाकाम नहीं हुआ, या ये फ़ौजी शिकस्त नहीं थी जो 1971 की जंग की शक्ल में हमें जिसका सामना करना पड़ा। तो लेकिन हमें तारीख़ के झरोकों में थोड़ा सा झांकना पड़ेगा, तो हमें फिर कुछ और से और तरह के अकायब को भी जानना पड़ेगा और समझना पड़ेगा कि क्या मिलिट्री अगर नाकामी नहीं थी तो सियासी नाकामी थी। तो सियासत के ऊपर फिर उस वक्त जब ये मशरक़ी पाकिस्तान अलहदा हुआ तो 24 साल का अरसा तकरीबन गुज़र चुका था पाकिस्तान के क़याम को। तो फिर इस 24 साल के अरसे के अंदर 11-12 साल हुकूमत किसने की? तो वो ज़ाहिर है कि मिलिट्री ने की, अयूब खान की शक्ल में। तो बहरहाल हमें सानिया मशरक़ी पाकिस्तान के हवाले से कुछ तारीख़ी बातों का जायज़ा लेना होगा। हम देखते हैं कि अगर हम जायज़ा लें तो क़याम पाकिस्तान से पहले यानी 1940 में जब ये करारदाद पाकिस्तान पास हुई तो उसके अंदर जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ वो स्टेट्स का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ। वो स्टेट का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ था, रियासतों का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ था कि गोया कि उस करारदाद पाकिस्तान के अंदर भी ये बात मेंशन कर दी गई थी कि एक से ज़्यादा रियासतें होंगी। तो लेकिन ये फिर हम बाद में देखते हैं कि 1946 में जब इलेक्शन हुआ, सूबाई इलेक्शन हुए और मरकज़ी लेजिस्लेटिव असम्बली के इलेक्शन हुए, तो उन इलेक्शन के नतीजे में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को बड़ी कामयाबियाँ मिली, शानदार कामयाबी मिली। तो फिर जो पार्लिमानी अरकान थे उनका कन्वेंशन जो दिल्ली के अंदर मुनक्कद हुआ, उस कन्वेंशन के अंदर बंगाल के जो सियासतदान थे जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग से वाबस्ता थे उन्होंने ही एक करारदाद पेश की जिसके मुताबिक फिर करारदाद पाकिस्तान के अंदर जो लफ्ज़ स्टेट था वो स्टेट में बदल दिया गया। यानी कि एक फ़ज़लुल हक ही थे कि जिन्होंने वो बंगाली थे और करारदाद पाकिस्तान के अंदर लफ्ज़ स्टेट्स इस्तेमाल हुआ, रियासतें इस्तेमाल हुआ, और फिर बंगाली सियासतदानों की अपनी ख्वाहिश के ऊपर ही लफ्ज़ जो था वो स्टेट में बदल दिया गया। तो बहरहाल इस बारे में तो वाकई एक तारीख़ी बात हमें नज़र आती है कि अगर बंगालियों ने करारदाद पाकिस्तान पास करवाने में अहम किरदार अदा किया तो फिर बंगालियों ने ही लफ्ज़ जो स्टेट था उसको स्टेट में बदलने में अपना किरदार अदा किया था। तो उसके बाद हम देखते हैं कि किसी भी कौम की आज़ादी की तहरीक के पीछे कोई एक मुहर्रिक काम नहीं करता, वो कई मुहर्रकात होते हैं, कोई एक वाक़या कार फरमा नहीं होता, कई मुहर्रकात कार फरमा होते हैं। तो उन मुहर्रकात का जानना ज़रूरी है ताकि हम इस नतीजे पर पहुंच सकें कि क्या कोई ये सियासी नाकामी थी, मिलिट्री नाकामी थी, या दोनों का उसमें किरदार था। तो इसका थोड़ा सा मुख्तसर सा जायज़ा ले लेते हैं। अगर हम देखें तो नज़रिया पाकिस्तान के बानी सर सैयद अहमद ख़ान जिनको कहा जाता है, तो उनकी सोच भी कब बदली जब उर्दू हिंदी तनाज़ा 1867 में पैदा हुआ। और क्या इत्तफ़ाक़ है कि जो बांग्लादेश की अलहदगी की तहरीक है उसका आगाज़ भी बंगाली ज़ुबान की बुनियाद पर होता हुआ हमें नज़र आता है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अपनी बीमारी की हालत में भी जब बंगला ज़बान को कौमी और सरकारी ज़ुबान करार देने की तहरीक शुरू हो रही थी और बड़े वहाँ हंगामे फूट पड़े तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को वहाँ जाना पड़ा। तो ढाका के तलबा से मुखातब हुए, उनके सामने तो शायद ये लोग खामोश हो गए, लेकिन ये जज्बा उनके अंदर मौजूद था, ये मुतालबा उनका मौजूद था जो जायज़ भी था और जिसको बाद 1956 के आइन के अंदर तस्लीम भी किया गया। तो यहाँ से उनके एक बंगाली नेशनलिज़म का आगाज़ होता है। तो इस तरह से तहरीकें जन्म लेती हैं कि उनके मुहर्रकात जुड़ते जाते हैं, उनकी महरूमियाँ जुड़ती जाती हैं, तभी जाकर वो एक आज़ादी की शक्ल अख्तियार करती हैं। फिर हम देखते हैं कि मुल्क के अंदर आइनी बहरान रहा कि पहला आइन
جو ہمارا 1956 میں جا کر بنا، وہ پیرٹی اور ڈسپیرٹی کے درمیان ہماری کشمکش جاری رہی کہ مشرقی پاکستان جو اپنی سیاسی حقوق کا طلبگار تھا، مغربی پاکستان ان کو دینے کے لیے تیار نہیں تھا، ان کے سیاستدانوں میں صوبائیت تھی یا منفی پن تھا۔ تو بہرحال وہ کشمکش بھی ایک بڑا وجہ بنی، جس کے نتیجے میں ایک سیاسی گیپ ہوتا چلا گیا، تفاوت پیدا ہوتی چلی گئی۔ وہ جو دونوں خطوں کے سیاستدانوں اور عوام کے درمیان ان لیڈروں نے ہارمنی پیدا کرنی تھی، وہ ہارمنی کی بجائے وہ خلیج پیدا ہونا شروع ہو گئی۔ تو وہ جو تقریباً 9 سال کے بعد پاکستان کو پہلا آئین نصیب ہوا، اور وہ بھی کتنا چلا، وہ 1.5 سال بھی نہ چل سکا، اس کے اوپر پوری طرح سے عمل درآمد بھی نہ ہو سکا۔ پھر سیاسی عدم استحکام ہم دیکھتے ہیں کہ 1947 سے لے کر 1957-58 کا عرصہ جب مارشل لا لگتا ہے ایوب خان کا، تو اس وقت تک ہماری 7 جو ہیں وہ حکومتیں بنتی ہیں، 7 وزرائے اعظم تبدیل ہوتے ہیں۔ وزیر اعظم لیاقت علی خان آئے، خواجہ ناظم الدین آئے، آئی چودھری گار آئے، چودھری محمد علی آئے، محمد علی بوگرا آئے، فیروز خان نون آئے۔ تو یہ سارے آگے پیچھے وزرائے اعظم چند مہینوں کے عرصے کے دوران یا سال کے عرصے کے دوران آتے اور تبدیل ہوتے چلے گئے۔ اور اسی وجہ سے نہرو نے تنزل میں کہا تھا کہ میں اتنی دھوتیاں نہیں بدلتا جتنے پاکستان کے اندر وزرائے اعظم تبدیل ہو جاتے ہیں۔ پھر رئیس کثر جو ہے وہ ایوب خان کی مارشل لا نے نکال دی، جو پہلے سے ایک پلان کیے ہوئے تھے، پہلے سے ان حالات سے فائدہ اٹھانے کے لیے تیار تھے۔ تو جو مشرقی پاکستان کے اندر آپ کہہ لیں کہ اقتصادی حالات بھی دگردوں تھے، اور اس کے بعد وہاں جو آئے روز طوفان سمندری آتے تھے، اور اس کے نتیجے میں عوام کی معاشی حالت کافی بگڑ چکی تھی اور قحط کی حالت پڑ چکی تھی، تو ان چیزوں کا بھی فائدہ اٹھایا گیا۔ کس نے اٹھایا؟ ملٹری نے اٹھایا، ایوب خان نے اٹھایا، جو پہلے سے اپنی تیاریاں مکمل کر چکے تھے، اور انہوں نے مارشل لا لگا دیا۔ بے شک ملکی حالات ایسے تھے کہ لوگوں نے اسٹارٹ میں ویلکم کیا، لیکن اس کے نتیجے میں جو ان کا 11 سالہ عرصہ اقتدار ہے، اور اس کے دوران جو سیاسی آپ کہہ لیں کہ خرابیاں پیدا ہوئیں، جو سیاسی تفاوت پیدا ہوئی، جو سیاسی محرومیاں پیدا ہوئیں، جو آمریت اور جمہوریت کے درمیان کشمکش جاری رہی، اس کا الٹیمیٹلی نتیجہ وہ مشرقی پاکستان کی علیحدگی کی صورت میں نکلا۔ تو ایوب خان کا دیا ہوا نظام 1962 کی شکل میں جو سامنے آیا، انہوں نے بے شک اپنے آئین کے اندر مشرقی اور مغربی پاکستان کے درمیان آئینی طور پر قانون ساز اسمبلیوں کے اندر پیرٹی پیدا کرنے کی کوشش کی۔ ان کو وہ اراکین اسمبلیوں کی تعداد اس طرح سے رکھی کہ وہ محروم نہ ہو سکیں۔ لیکن پریکٹیکلی کیا تھا کہ صدارتی نظام کی وجہ سے اقتدار صدر کے پاس تھا ملک کے اندر، اور جو دونوں خطے تھے مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان، ان کے اندر جو انتظامی سربراہان تھے وہ کون تھے؟ وہ گورنرز تھے، اور گورنرز کو براہ راست لگانے کا اختیار کس کے پاس تھا؟ وہ صدر کے پاس تھا۔ تو جنرل ایوب خان نے گویا کہ وہ صدر تعینات کیے، تو پریکٹیکلی وہ کس کے تابع تھے؟ وہ ایوب خان کے تابع تھے، وہاں کے عوام کے تابع نہیں تھے، عوام کے الیکٹڈ نہیں تھے، وہ عوام کے منتخب نمائندے وہ نہیں تھے۔ تو یہ فرسٹریشن سیاسی طور پر پیدا ہونا فطری بات تھی ان کے اندر۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ بنگالیوں کے اندر تعلیمی اور سیاسی شعور ہم پنجابیوں، ہم سندھیوں اور پٹھانوں کی نسبت سے کہیں زیادہ پہلے سے موجود تھا، اور کہیں زیادہ لیول اس کا زیادہ تھا۔ اسی وجہ سے آل انڈیا مسلم لیگ بھی وہاں بنی، تحریکیں بھی وہاں سے اٹھیں، وہاں شعور کی تحریکیں تقسیم بنگال کے نتیجے میں بھی سب سے پہلے وہاں سے پیدا ہوئیں۔ تو اب ان کو اپنے حقوق کا شعور بھی ہماری نسبت سے زیادہ تھا، وہ زیادہ جلدی اپنی سوچ کو بدلنے والی ایک اپروچ کے مالک تھے۔ تو بہرحال کہ یہ ایک مارشل لا کے نتیجے میں جو ایوب خان کے نے لگایا، اور بعد ازاں انہوں نے جمہوریت کی اس کو شکل دی۔ جمہوریت بھی کون سی؟ ان کے اپنی سوچ کے مطابق جمہوریت، جس کو وہ بنیادی جمہوریتوں کا نام دیتے تھے، اور کہتے تھے کہ پاکستان کے عوام ابھی براہ راست جمہوریت کے قابل نہیں ہیں، ان کے لیے اس طرح کا نظام دیا جانا چاہیے کہ آہستہ آہستہ وہ بتدریج اصل ڈیموکریسی کی طرف آئیں۔ اور انہوں نے پھر ایک انڈائریکٹ ڈیموکریسی کے نظام کے تحت بنیادی جمہوریتوں کے نظام کی وساطت سے صوبائی اسمبلیوں، قومی اسمبلی اور صدر کے چناؤ کا طریقہ کار اپنایا۔ اور وہ بھی پھر محترمہ فاطمہ جناح جب ان کے مقابلے میں تھی تو پھر کیا کیا انہوں نے ہر ہتھ کنڈا استعمال کیا،
हर नाइंसाफ़ी से काम लिया उन्होंने, और मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह को मशरक़ी पाकिस्तान के अंदर मगरबी पाकिस्तान की निस्बत से ज़्यादा पज़ीराई मिली। इसका मतलब ये हुआ कि बंगाली जो थे इस इलाके की निस्बत से वो जमहूरियत के कायल थे। इधर अगर आमरीत का साथ ज़्यादा दिया जा रहा था तो मशरक़ी पाकिस्तान की अक्सरियत जो थी वो किसके साथ खड़ी थी? वो कायदे आज़म की लेगेसी के साथ खड़ी थी, वो जमहूरियत के साथ खड़ी थी। ये इलेक्शन गोया कि एक आमर और एक जमहूरियत पसंद खातून के साथ था मुकाबला, और उसको तोस नाज़री के ज़रिए से हराया गया। तो अल्टीमेटली फिर नतीजा क्या निकलता है कि बैनुल अक़वामी साज़िशें भी होना शुरू हो जाती हैं। जब आप अदम इस्तेकाम का शिकार होते हैं, जब आपके दरमियान कौम के अंदर तकसीम पैदा होती है, तो फिर आपके दुश्मन भी अपना काम करते हैं। तो ज़ाहिर है कि भारत तो पहले से तैयार खड़ा था कि वो आपके दो टुकड़े करे। मुक्ति बाहिनी को तैयार किया, अपनी साजिशों के ज़रिए से उसने अंदरूनी तौर पर हमें कमज़ोर करने की कोशिश की, और इसका फिर बंगाली जो कुछ सियासतदान थे, शेख मुजीबुर रहमान जैसे, उन्होंने फिर 6 नुकात पेश किए, अपने मुतालबात इस तरह से पेश किए जो अलहदगी की तरफ जा रहे थे। उसी की बुनियाद पर 70 का इलेक्शन फिर उसने लड़ा और इंतहाई शानदार कामयाबी हासिल की, एब्सोल्यूट कामयाबी उसने हासिल की कि गोया कि पूरी बंगाली कौम उसके साथ खड़ी थी। तो फिर इंडिया की साजिशें, बैनुल अक़वामी साजिशें, जो आलमी ताकतें थीं, वो भी नहीं चाहती थीं कि अब ये मशरक़ी पाकिस्तान के साथ जुड़ा रहे। वो भी बांग्लादेश को एक अलग मुल्क के तौर पर अब देखना चाह रहे थे। उनके अपने आलमी मुफादात थे जिनका वो तहफ़्फ़ुज़ चाहते थे, और इंडिया को उन्होंने फिर आगे किया हुआ था। तो फिर इन हालात में हम देखते हैं कि गोया कि मशरक़ी पाकिस्तान के अंदर बसने वाली बंगाली कौम जब आपके साथ नहीं रही और उनका एक मुश्तरका मकसद बन गया कि वो अलहदगी चाहते हैं, तो फिर आप उसको रोक नहीं सकते थे। आप मिलिट्री ऑपरेशन फिर आपने किया, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा फिर मैं जाना चाहता हूँ अयूब खान कि अयूब खान ने डेमोक्रेटिक रवैया अख्तियार नहीं किया। जब उसके खिलाफ तहरीक शुरू हुई तो फिर 25 मार्च 69 में वो इस्तीफ़ा देकर चला गया। तो इस्तीफ़ा जाते हुए क्या किया? अपने दिए हुए आइन के मुताबिक इस्तीफ़ा देने के नतीजे में स्पीकर को वो सदर बना के जाना चाहिए था आइनी तौर पर, लेकिन उसने क्या किया कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल याहिया को इक़्तिदार देकर चला गया। तो याहिया भी अपने इक़्तिदार को दवाम बख्शना चाहता था, लेकिन अवामी तहरीक का उसके ऊपर प्रेशर इतना था कि वो ये ना कर सका, और उसकी ख्वाहिश थी कि मुझे सदर रखा जाए। तो बहरहाल वो फिर लीगल फ्रेमवर्क आर्डर के तहत 70 का इलेक्शन हुआ, और इलेक्शन के नतीजे में मुजीब खान को कामयाबी हासिल हुई। लेकिन वो बहरान की सूरत में भी जो याहिया खान का किरदार रहा है वो बड़ा मुतनाज़ किस्म का रहा है। वो ज़ाती याशी में पड़ा हुआ था, ख़वातीन के साथ उसके ताल्लुकात किसी से कोई ढके छुपे नहीं हैं। तो इन हालात में भी जो एक फ़ौजी डिक्टेटर था उसके किरदार को देखा जाए तो वो उनको मुर्दे इल्ज़ाम क्यों नहीं ठहराया जा सकता? सिर्फ सियासतदान इसके ज़िम्मेदार तो नहीं हो सकते। तो फिर भुट्टो और मुजीब के दरमियान जो कशमकश हुई उसमें भी हम देखते हैं कि अगर शेख मुजीबुर रहमान डटा रहा अपने मौक़िफ़ पर, तो फिर भुट्टो साहब की तरफ से भी हम देखते हैं कि इसमें नरम रवैया अख्तियार नहीं किया गया, कुछ हिकमत अमली से काम नहीं लिया गया। उनकी तरफ से भी डटाई का काम लिया गया और कंप्रोमाइजिंग वो पोजीशन पर जाने के लिए तैयार नहीं थे, और उसी कशमकश के नतीजे में बिलाखिर जंग होती है। और जंग में फिर जो मिलिट्री है वो हमारी क्या कर सकती थी? 1000 मील का फासला, ये सबसे बड़ा कुदरती फैक्टर था जो बांग्लादेश को बनने में मुआवन साबित हुआ। तो मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी का एक सबसे बड़ा फैक्टर जो जोग्राफियाई था वो 1000 मील की दूरी का भी था। फिर बायोलॉजिकल हवाले से देखा जाए तो हर कौम का एक मजाज होता है। तो एक सोशियोलॉजिस्ट ने रिसर्च भी की कि बांग्लादेश के अंदर बसने वाले जो लोग हैं उनका कौमी मजाज क्या है। उनके कौमी मजाज की उन्होंने निशानदेही की कि उनके अंदर तनव्वुर पाया जाता है, वो मुस्तकिल मजाजी उनमें कम है, वो जल्दी अपनी सोच को बदल लेते हैं। बहरहाल इसको जनरलाइज तो नहीं किया जा सकता। तो वही शेख मुजीबुर रहमान जो ढाका से चिटागांग तक तहरीक पाकिस्तान के दौरान कायदे आज़म के सिपाही की हैसियत से वो तबलीग के लिए मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की लिए वो चलता है एक कारकुन की हैसियत से, वही मुजीबुर रहमान जो था वो 23-24 साल के बाद मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी के नारे लगाता हुआ वो चल रहा था। तो बहरहाल ये हक़ाइक़ हैं कि जिनको देखते हुए हम ये कह सकते हैं कि
پاکستان سے مشرقی پاکستان کی علیحدگی کا جو واقعہ ہے یا بنگلہ دیش کی آزادی کی جو تحریک ہے اس کے پیچھے کوئی ایک محرک نہیں ہے. اس کو صرف ہم یہ کہیں کہ سیاسی ناکامی تھی یا اس کو یہ کہیں کہ ملٹری ناکامی تھی، یہ دونوں باتیں شامل تھیں. اس میں بہت سارے فیکٹرز تھے جن کا میں نے ذکر کیا، لیکن ایک بات بہرحال مسلمہ ہے کہ بے شک ڈائریکٹ ملٹری ناکامی ہم نہیں بھی کہیں کہ کوئی چارہ نہیں رہا تھا کہ 1000 میل دور جا کر ہماری ملٹری کوئی فوجی کامیابی اصل وہ کرتی، یہ ممکن واقعی نہیں تھا. لیکن اس حقیقت کو بھی تسلیم کرنا پڑے گا کہ یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہی تھی ایوب خان کی شکل میں یا خان کی شکل میں، کہ جنہوں نے 1947 سے لے کر بنگلہ دیش کی قیام تک 1971 کے 24 سال کا جو عرصہ ہمیں نظر آتا ہے یا 23.5 سال کا، اس میں سے نصف عرصہ جو ہے وہ فوج ایوب خان کی شکل میں یا خان کی شکل میں وہی اقتدار میں رہی. تو اگر یہ سیاسی ناکامی تھی تو اس نصف عرصے کے دوران سیاست فوج کے تابع رہی اور اس کے قبضے میں رہی، لہٰذا ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی اس کو اس الزام سے چھٹکارا حاصل کرنا مشکل نظر آئے گا. بہت شکریہ.